अस्सलाम वालेकुम। मेरी कहानी सुनने वाले और ना सुनने वाले रीडर्स एंड लिसनर्स आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुरुउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ या सिंगल दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी आबाद होंगे, आप खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप ना सिर्फ़ अपना बल्कि अपनी फैमिलीज़ का भरपूर ख़्याल रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफ़त, हर मुसीबत से महफ़ूज़ रखे। इस वक़्त आप नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर सुन रहे हैं नमन, नमरा अहमद का लिखा हुआ एक खूबसूरत नॉवल। आइए शुरू करते हैं। आप ये कह रहे हैं कि अगर आज उसके पास एक गुर्दा है तो उसकी वजह मैं हूँ, और ये सवाल नहीं था, तो इसका कोई जवाब भी ना था। वो नम आंखों से इसको देखते रहे। जवाब का इंतज़ार इसे भी ना था। वो तेज़ी से अपने कमरे की तरफ चली गई। खिड़की अब पूरी खुल चुकी थी और ताज़ा हवा बहुत उम्मीद अफ़ज़ा थी। उल्फत के सौदे कौन करे, नफ़रत की झोली कौन भरे, हम कारोबारी दुनिया में बेगाने ही बेगाने हैं। स्याह बीएमडब्ल्यू इस बंगले के पोर्च में रुकी। शोफर ने फौरन दरवाज़ा खोला। हाशिम बाहर निकला और सोनिया की उंगली पकड़े उसे भी बाहर लाया। फिर ग्लासेस उतार कर गिरेबान में अटकाते हुए दाखिली दरवाजे को देखा, जहाँ शेरीन खड़ी थी। वो भी उठी थी, मगर बॉब कट बाल बिल्कुल सेट थे। बाय बाबा। सोनिया से मिलने को वो झुका तो उसने बाप के दोनों गाल चूमे। फिर पीछे उतरते नौशेरवां को हाथ हिलाया। बाय शेरू। वो जो खुशमुगी नजरों से सिर्फ शेरीन को देख रहा था, बदिक्कत मुस्कुराकर सर को खम दिया। सोनिया भागती हुई माँ के गले लग गई, जो उसके लिए झुकी थी, उन दोनों से कतन बेनियाज। मेरा बेबी। आंखें मूंदे बच्ची को साथ लगाए वो बड़बड़ाई। हाशिम एक हाथ जेब में डाले मुस्कुराकर दोनों को देख रहा था। बताया है मुझे सोनिया ने रस्ते में कि उसे कितनी ख्वाहिश थी हमारे हनीमून की तस्वीर देखने की। शीरीन बेइख्तियार सीधी हुई, निगाहें फिसल कर खुद को चुपती आंखों से देखते हुए शेरू पर गई। उसकी गर्दन में गिल्टी सी उभर कर मातूम हुई। तो वो बज़ाहिर लापरवाह थी। सोनिया को सर के इशारे से अंदर भेजा। तो तुम्हें लगता था तुम मुझे बेवकूफ़ बना लोगी। वो मुस्कुराते हुए आगे आया, उसके बिल्कुल मुकाबिल खड़ा, और आंखों में देख कर बोला, क्या तुम क्या कह रहे हो? वो उकताई। शीरीन, इंसान में इतने गट्स होने चाहिए कि अपने अमल की जिम्मेदारी ले ले। तुमसे अच्छा तो सादी निकला। दो हाथ लगाए मेरे गार्ड ने तो सब बक दिया कि किस तरह तुमने इसे पासवर्ड दिया, और हाँ, वो भी मेरी ही बेटी के केक पे। तुम अच्छी जासूस बन सकती हो। वैसे तुमने आईएसआई के लिए अप्लाई क्यों नहीं किया? शीरीन के अब्रू हैरत से उठे। साथी ने। ओह, तुम्हें लगा था वो नहीं बताएगा। शीरीन की आंखों में गुस्सा और बेजारी उभरी। मैं तुमसे इतनी उकता चुकी हूँ कि तुम्हारे खिलाफ मदद मांगने वालों को इनकार नहीं कर सकती, और किसी अच्छे दोस्त को तो बिल्कुल नहीं। ओह, अच्छा दोस्त। क्या तुमने नोट किया? मुड़े बगैर नौशेरवां से सवाल किया, और उसको दूसरी दफा सदमा हुआ था। अभी तक उम्मीद थी कि शायद, मगर अब नहीं। गम और गुस्से में बदलने लगा। वो भाई के अकब से निकल कर आगे आया। क्या तुम्हें मैं ही मिला था इस्तेमाल करने के लिए? वो में पीछे वो गुस्से से कह रहा था, वो भी इस लूजर शादी के लिए। उसको तो मैं छोड़ूंगा नहीं, और बदला तो मैं तुमसे भी लूंगा। गो कि हाशिम यही चाहता था, मगर नौशेरवां का पारा की तरह तेज चढ़ता गुस्सा काबू करने के लिए उसे उसकी कहानी थामना पड़ी। नौशेरवां सर झटक कर रुख मोड़ गया। शीरीन बस जब्त से इन दोनों को देखे जा रही थी। आइंदा मेरे खिलाफ किसी की मदद करने से पहले ये सोच लेना कि फिर तुम्हें सारी जिंदगी अपनी बेटी की शक्ल नहीं देखने दूंगा। और अगर कोई शक हो तो पहली किस्त तुम 3 दिन बाद तब देखोगी, जब तुम छुट्टियों पे दुबई अकेली जाओगी। सोनिया को इसलिए छोड़ रहा हूँ कि 2 दिन गुजार लो इसके साथ। शीरीन के तासुरात बदले। बेचैनी, परेशानी। वो तेजी से आगे बढ़ी। हाशिम, सोनिया मेरे साथ जाएगी, यही तय हुआ था। तय करने वाला मैं था, मनसूख भी मैं कर रहा हूँ। मुस्कुराहट गायब थी। वो दुरुस्ती से चबा चबा कर कह रहा था, खुला के वक्त अपनी बेटी मैंने तुम्हारे हवाले की कि तुम माँ थी, तो मैंने तुम पे एहसान किया था। तब से हफ्ते में 2 दिन अपनी बेटी को लेकर जाता हूँ। बाकी 2 दिन वो तुम्हारे साथ रहती है। तुम्हें मेरी तरफ से कोई परेशानी नहीं मिलती, और इस सब का सिला तुमने मेरी पुश्त पे वार करके दिया। उसकी आवाज़ ऊंची हो रही थी।
नौशेरवां अब जरा कम गुस्से से इनको देख रहा था। अंदर से परेशानी भी थी। शहरी बेटी के बगैर कैसे रहेगी? मैं सोनिया के बगैर कैसे रहूंगी? तुम ये नहीं कर सकते। उसका सारा तनतना झाग बनकर बैठ गया। ये तो पहले सोचने वाली बात थी। 2 दिन गुजारो और तीसरे दिन मेरी बेटी को वापस छोड़ जाओ। और ये तो तुम जानती हो कि मेरी बेटी को मेरी मर्जी के बगैर तुम दुनिया के किसी मुल्क ले जाना तो क्या इस मुल्क से भी नहीं निकाल सकती। उसने सिर्फ पासपोर्ट मांगा था। उसे वो वापस चाहिए था जो तुमने उससे लिया था। मुझे नहीं पता वो किस चीज़ की बात कर रहा था। तुम मेरे साथ यूं मत करो हाशिम। हाशिम चौंका, फिर सर झटका। नहीं पता था तो इसकी मदद क्यों की? तुम्हारी बेटी का बाप हूं मैं, और ये तुम्हारी बेटी का चचा है जिसको तुमने यूज किया। सो अब तुम सोनिया को नहीं लेकर जा रही? कतई अंदाज में कहकर वो मुड़ गया। दोनों तेज तेज कार तक वापिस आए। दरवाजे झट खोले गए। शीरी खड़ी रही, बेबसी परेशानी से लब काटती। मैंने शादी को अंडर एस्टिमेट किया था। हाशिम बैठते हुए बुड़बुड़ाया। नौशेरवा ने बेइख्तियार इसे देखा। मतलब? क्या तुम सुन नहीं रहे थे? इसे वो चाहिए था जो मैंने इससे लिया था। वारिस के लैपटॉप के डॉक्यूमेंट्स वो मेरे पास थे। कहते हुए शोफर को इशारा किया। वो सर हिलाकर ड्राइविंग सीट की तरफ आया। मगर 15 मिनट में वो कितने डॉक्यूमेंट्स पढ़ सकता है? शायद एक भी नहीं। मगर 15 मिनट में वो इन सब को कॉपी ज़रूर कर सकता है। कहकर हाशिम जैसे सारी दुनिया पर लानत भेजकर खिड़की से बाहर देखने लगा। नौशेर वहाँ खामोश हो गया। उसे शीरी की हालत देखकर खुशी नहीं हुई थी। शीरी का कसूर नहीं था। ये सादी था जो हर चीज़ के दरमियान आया था। इसका कसूरवार हमेशा सादी निकलता था। हमें नहीं थे, हमारी तरह के और भी लोग अजाब में थे जो दुनिया से सोचते थे अलग। सुबह की सुनहरी सफ़ेदी में गर्मी की हिद्दत बढ़ती जा रही थी। मरहूम जुल्फ़कार यूसुफ के घर में चलते एयर कूलर ने टीवी वाले कमरे को कदरे ठंडा कर रखा था। नुदरत इधर उधर बिखरी चीजें समेट रही थी। साथ साथ राहदारी की गोल मेज पे बैठे हन्नैन और उसामा को लेक्चर भी जारी था। इतना नहीं होता कि जो चीज़ उठाओ उसे जगह पर रखो। अम्मी, मैं सब कुछ वापस जगह पर रखता हूँ, सीम ने एहतजाज किया। जी, मगर किसी और की जगह पर। हन्नैन ने बात मुकम्मल की। वो साथ चाय भी पी रही थी। तुम तो जैसे सब ठीक रखती हो ना, अभी तुम्हारी अलमारी खोलो तो कपड़ों का माउंट एवरेस्ट नीचे गिरेगा। और जैसे तुम इस माउंट एवरेस्ट तले दबकर जख्मी हो जाओगे। उसने सुकून से दूसरा घूंट भरा। आज ब्रंच रोटी बनाने की जहमत नहीं की थी। खुले बाल सीधे मगर जरा बिखरे हुए थे। नुदरत मजीद इन दोनों को कुछ कहे बगैर राहदारी से गुजरकर शादी के कमरे तक गई। इतना तो वो देख चुकी थी कि वो फजर तक काम करता रहा था। फिर सोकर 9 बजे उठ भी गया। बेड पर बैठा जोकर्स के तस्मे बांध रहा था। नुदरत ने प्यार से उसे देखा। वो बड़ा हो गया था और लंबा भी, मगर इसके चेहरे पर एक नौउम्र लड़कों वाली सादगी और मासूमियत अब भी थी। वो सीधा हुआ तो माँ को खड़े पाया। सुती हुई आंखों से मुस्कुराया। क्या बातें हुई बड़े अब्बू से? वो उठकर लैपटॉप बैग में समेटने लगा। वही उनकी पुरानी फिक्र, जुमर की शादी। उन्होंने थकी हुई सांस खींची। सादी खामोशी से चीजें समेटता रहा। वो उसको समझा समझा कर थक गए हैं, मगर वो नहीं मानती। सादी, तुम समझाओ ना। अब तो तुम्हारी बातचीत होती है पप्पो से, और तुम्हारी बात तो वो हमेशा मानती है। सादी ने बैग का स्ट्रिप कंधे पे डाला, चेहरे पे छुपाए खजन को छुपाने की नाकाम कोशिश करते हुए कुछ कहने लगा था कि फोन बज उठा। जैसे जान बच गई। नुदरत बात भूल कर वापस चली गई और उसने अनजाना नंबर उठा लिया। मिलना है मुझे इसी वक्त। किधर आऊं? फारस के अल्फाज भी उसी की तरह होते थे। ठक ठक। मैं तो निकल रहा था। रेस्टोरेंट आ जाए। उसने दरमियान का रास्ता निकाला। आधे घंटे तक। और फोन बंद। ये मामू भी ना, आगे पीछे की बात नहीं करेंगे कभी। उसने मुस्कुराकर सर झटका। फिर नुदरत की बातें याद आईं। फूफो क्या अब भी उसकी मानती थी? हम्म। वो बाहर आया तो हनैन हाथ हिलाकर पर पुरजोश से सीम से कह रही थी। और इतने बड़े बड़े खुले लॉन्स, सीम, तुम्हारा दिल नहीं चाहता कि हमारा भी इतना बड़ा घर हो और खूब दौलत हो हमारे पास भी? नहीं, ये नहीं है कि हमारा छोटा घर मुझे बुरा लगता है। ये सब भी अच्छा है, मगर ज्यादा बड़ा घर। सोचो सीम। सीम ने पीछे से शादी को आते देख लिया था, सो जवाब नहीं दिया।
اس کو صحیح جواب معلوم ہی نہیں تھا۔ تم تو ہو ہی رومانٹک، تمہیں کیا پتا۔ لیکن وہ افسردہ ہوئی۔ اگر میں یہ بات اپنی کسی دوست سے کرتی تو وہ کہتی کہ لالچ بری بلا ہے۔ کیا زیادہ پیسے کی خواہش ہونا بری چیز ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ عقب سے آتے سعدی نے کہتے ہوئے اس کا کپ اٹھایا اور گھونٹ بھرا۔ حنین چونکی، مگر بھائی کو دیکھ کر مزید پرجوش سے پوچھنے لگی، مگر کیسے بھائی؟ ہر کسی کا دل چاہتا ہے کہ اس کے پاس بہت پیسہ ہو، مگر لوگ یہ اعتراف کرنے سے ڈرتے ہیں، کہیں ان کو غلط یا لالچی نہ سمجھا جائے۔ ورنہ مال کی محبت بری بات نہیں ہے۔ زندگی میں اونچے گول ہونے چاہیے، یہ انسان کو متحرک رکھتے ہیں۔ بس ان کو حاصل کرنے کے لیے غلط طریقہ نہیں استعمال کرنا چاہیے۔ سلیمان علیہ السلام نے بھی تو اللہ کی یاد کے لیے مال کی محبت اختیار کی تھی نا۔ حنین کھلے دل سے مسکرا دی۔ وہ ایسا بھائی تھا جس سے بآسانی سب کہا جا سکتا تھا، اور وہ آپ کو بالکل جج نہیں کرتا تھا۔ نہ تکلف، نہ احتیاط، نہ زعام۔ دوستی کی زبان سادہ تھی۔ ریسٹورینٹ ریسٹورینٹ نیم ویران تھا۔ ان کا کاروبار ویسے بھی کوئی بہت فائدے میں نہیں تھا، پھر بھی گزارا ہو جاتا تھا۔ اس نے اپنی محسوس میز پہ بیگ رکھا ہی تھا کہ فون بجنے لگا۔ سنڈے کو بھی لوگوں کو چین نہیں آتا، کہتے ہوئے جب نمبر دیکھا تو الرٹ سا ہو گیا۔ ساتھی، شیری بات کر رہی ہوں، وہ بیزار مگر ضبط سے بولی تھی۔ جی، میرے پاس ہے آپ کا نمبر۔ سوری، میں آپ کا شکریہ ادا نہیں کر سکا۔ اب اس کی بالکل ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہاشم ابھی ابھی یہاں سے نکلا ہے۔ وہ سونیا کو میرے ساتھ چھٹیوں پر نہیں جانے دے رہا۔ مگر کیوں؟ یہ تو تم بتاؤ گی۔ کیا اس لیے مجھ سے مدد مانگی تھی کہ پکڑے جانے پر سارا ملبہ مجھ پہ گرا دو؟ وہ تیزی سے بولی۔ سعدی کی آنکھوں میں الجھن ابھری۔ کیا؟ تم نے ہاشم کے سامنے میرا نام کیوں لیا؟ میں نے؟ ہاشم کے سامنے؟ کس نے کہا یہ آپ کو؟ وہ شوقڈ تھا۔ چند لمحے کی خاموشی چھا گئی۔ کیا ہاشم کے کارڈ نے جب تم پر تشدد کیا تو تم نے میرا نام نہیں اگل دیا؟ کیا؟ یہ ہاشم، اوف! وہ چکرا کر رہ گیا تھا۔ اس آدمی کو کوے کیوں نہیں کاٹتے؟ اس کے جھوٹ پہ یقین کر کے آپ نے اعتراف کر لیا۔ اوف لکم! اوف ہے آپ کے لیے۔ اس کا موڈ سخت خراب ہو چکا تھا۔ میں نے کچھ بتایا نہ مجھے کسی نے چھوا۔ اس سے زیادہ میں اپنی صفائی نہیں دوں گا۔ شیری نے گہری سانس لی۔ مجھے تم پہ یقین ہے وہ واقعی جھوٹ بول رہا تھا۔ بہرحال وہ جانتے ہیں کہ اس میں تمہارا ہاتھ ہے، اور نوشیروان مجھے سنگین نتائج کی دھمکی دے کر گیا ہے۔ نوشیروان کیوں؟ وہ چونکا۔ میں نے اس کے ذریعے پاس ورڈ لیا تھا۔ سادی چند لمحے کے لیے خاموش ہو گیا تھا۔ اسے کچھ برا لگا تھا۔ آپ کو نوشیروان کو یوز نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اوکے، ساری غلطی میری۔ مجھے تمہاری مدد ہی نہیں کرنا چاہیے تھی۔ ایک تو میں نے اتنا خطرہ مول لے کر تمہارا کام کیا، صرف اس لیے کہ تم مجھے فیور دے چکے ہو، اور آگے سے تم مجھے اخلاقیات کی تلقین کر رہے ہو۔ وہ تلخی سے بلند آواز سے کہے جا رہی تھی۔ میں نوشیروان کو پسند نہیں کرتا اور اس کی بالکل بھی عزت نہیں کرتا، مگر اس قصے میں وہ ڈائریکٹ انوالوڈ نہیں تھا، اس لیے اسے استعمال کرنے پر مجھے افسوس ہوا ہے۔ بس یہی ساری بات ہے۔ اور یہ سارا قصہ ہے کیا؟ شیری نے پوچھا۔ سعدی خاموش ہو گیا۔ خیر، جو بھی ہے، مجھے میری بیٹی چاہیے سعدی۔ تمہاری وجہ سے وہ اسے میرے ساتھ نہیں جانے دے گا۔ آپ اس کی ماں ہیں، اسے خاموشی سے لے کر نکل جائیں تاکہ وہ اگلے 24 گھنٹے میں میرے سر پر پہنچ کر میری بیٹی چھین لے اور کبھی مجھے اس کی شکل بھی نہ دیکھنے دے۔ میں اس کو لے کر دنیا کے کسی بھی حصے میں چلی جاتی اگر مجھے یقین ہوتا کہ وہ وہاں نہیں پہنچ سکتا۔ اور پھر میں کیوں بھاگوں؟ میری زندگی یہاں سیٹل ہے، دوست، ماں باپ سب یہاں ہیں، اور میں اس روٹین میں خوش تھی، مگر اس کا گلا تھک گیا۔ وہ سانس لینے کو رکی۔ آئی ایم سوری۔ سوری کافی نہیں ہے۔ تم ہاشم سے بات کرو، تم نے اس کا جو چرایا ہے اسے واپس کرو۔ یہ تو میں کبھی نہیں کروں گا، لیکن اگر آپ نوشیروان سے ایکسکیوز کر لیں تو شاید وہ کچھ کر سکے۔ تم کیوں کچھ نہیں کر سکتے؟ میں آپ کو جھوٹی تسلی نہیں دینا چاہتا، ایمانداری سے بتا رہا ہوں۔ میری بات ہاشم نہیں مانے گا۔ آپ شیرو نہیں تو سونیا کو راضی کریں۔ وہ ضد کرے گی تو ہاشم مان جائے گا۔ وہ کرسی پر بیٹھا گلاس بول کو دیکھتے کہے جا رہا تھا۔ یکدم کوئی جھلک سی دکھائی تھی، گہرے بھورے گھنگریالے بال۔ اس نے چونک کر گردن موڑی، پھر اجلت سے خدا حافظ کہہ کر فون رکھتا کھڑا ہوا۔ وہ اس کو دیکھتی ہوئی آ رہی تھی۔ آنکھوں کا گلابی پن اب مدھم تھا۔ سعدی سانس رو کے کھڑا تھا۔
वो खौफज़दा था, पुरउम्मीद था, वो परेशान था, खुश था। सुमर खामोशी से कुर्सी पे बैठी, चेहरा बिना तासुर था, बाल जोड़े में थे, एक लट गर्दन को छू रही थी। भाभी ने बताया तुम इधर मिलोगे। सादी को देखते हुए वो मुतवाज़न लहजे में बोली। तो सुमर घर गई थी, एक हफ्ते में दूसरा चक्कर। सादी भी सर हिलाता बैठा। छुट्टी पे हूँ आजकल, काम वगैरह इधर ले आता हूँ। आगे का क्या इरादा है? जुमर लहजे भर को भी उससे नजरें नहीं हटा रही थी। कुछ अरसे बाद पीएचडी के लिए जाऊंगा, मगर अभी नहीं। हुनैन की किसी अच्छी जगह शादी हो जाए, फिर अम्मी और सीम को साथ ले जाऊंगा। वो एहतियात से बोल रहा था। जुमर का कोई भरोसा नहीं किस बात से रात वाले वाक़े का जिक्र छेड़ दे। और तुम्हारी शादी? सादी ने मुस्कुराने की सही की, मगर जुमर की खुद को अंदर तक देखती पुरसकून निगाहें डरा रही थीं। वो तो अम्मी और आप ही तय करेंगी, जिससे भी कर दें। सर झटक कर सादी अपने हाथों को देखने लगा, फिर चेहरा उठाया तो वो हनूस उसे देख रही थी। आप कह दे पुप्पो, जो कहने आई हैं। तुमने ऐसा क्यों किया? उसकी आंखों में फिर से गुलाबी लकीरें उभरने लगी। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मैं चोर नहीं हूँ, यूं धोखा नहीं दे सकता। उनके घर से कुछ लिया है मैंने। उसी को तलाश करने के लिए वो मेरी तलाशी लेना चाहते थे, मगर वो मिसेस जवारात का नेकलेस नहीं। सादी रुक गया। जुमर की भीगी निगाहें इस पे वैसे ही मरकूज थीं। सादी ने आंखें सुकेड़ी। जुमर को देखता रहा, यहाँ तक कि एकदम उसको जैसे धक्का लगा। आंखों में शोक सा फैला। जुमर चोरी की बात नहीं कर रही थी। अम्मी ने या हनैन, वो कसूरवार का नाम जानना चाहता था। बड़े अब्बा ने, जुमर ने भीगे लहजे में तस्दीक की। सादी कुछ बोलने के काबिल नहीं रहा। लब भींच कर दूसरी सिमत देखने लगा, फिर सर झटका। मैं इनको इसके लिए माफ़ नहीं करूँगा। वो बुरी तरह हर्ट हुआ था। जुमर की आंखों में देखने की हिम्मत नहीं थी। अंधेरे में खड़े शख्स पे किसी ने फ्लड लाइट्स रोशन कर दी थी। मुझे क्यों नहीं बताया सादी? मुझे क्यों धोखे में रखा? सिर्फ सादी के सामने वो रो सकती थी। आंसू उसकी आंखों से गिरने लगते थे। सादी ने काउंटर पे खड़े लड़कों को इशारा किया। उन सब ने फौरन शक्लें किचन में गुम कर ली। अगर मुझे पता होता तो तुम्हें ऐसे कभी न करने देती। क्यों नहीं बताया? क्यों नहीं जताया? एक दफा तो कहा होता। गुस्से से कह देते, लड़ कर कह देते। हमारे दरमियान तो बहुत अच्छी दोस्ती थी। मैं जताने वाला नहीं हूँ। उसने मुजरम की तरह सर झुका लिया। अपना क्यों नहीं सोचा? इस उम्र में कोई गुर्दा देता है क्या? आगे लंबी जिंदगी पड़ी है तुम्हारी। शादी करोगे, बच्चे होंगे। एक गुर्दे के साथ कैसे रहोगे? उसका दिल बुरी तरह दुखा हुआ था। वो तो कोई मसला नहीं। वॉक करता रहूं, शुगर वगैरह ना हो तो सब ठीक रहेगा। झुके हुए सर से सादा सी वजाहत दी। मुझे क्यों नहीं बताया? मैं तुम्हें ये कभी ना करने देती। ये गुर्दा तो क्या पता इसी वक्त ज़ाया हो जाता। क्या पता कुछ साल बाद ज़ाया हो जाए। मैं तो इसी स्टेज पे आ जाऊंगी। अपने लिए तुम्हारी सेहत के साथ इतना बड़ा नुकसान मैं तुम्हें कभी ना करने देती सादी। इसीलिए नहीं बताया। उसने गहरी सांस लेकर सर उठाया। जुमर का चेहरा आंसुओं से गीला था। वो 4 साल पहले वाली जुमर थी। वो फुफ्फू से वापस जुमर बन गई थी। मैं हम दोनों में से पहला धोखेबाज नहीं हूँ जुमर। क्या आपने कभी मुझे धोखे में रखकर कुछ नहीं किया? क्या मेरे लिए, हुनैन, उसामा के लिए आपने कुछ नहीं किया? याद है जब हम स्कूल में थे, मैं साथ ही। उसने रोकना चाहा। नहीं, मत रोकें, सुने। मैं छोटा था। आप मुझसे 8 साल बड़ी थी। 8 क्लासेस आगे थी। हमारा एक ही स्कूल था। अम्मी और दादी की नहीं बनती थी। हम अलग रहते थे। अब्बू के हालात अच्छे नहीं थे, मगर खुददार थे। बड़े अब्बू को हवा नहीं लगने देते थे। फिर मैं इन्हीं का बेटा था। इनसे स्कूल ले जाने को पैसे नहीं मांगता था। अम्मी और अब्बू अपने माली मसाइल में इतने उलझे होते थे कि खुद से देने का ख्याल भी ना आता। मैं घर से आधी चीज़ों के बगैर आता था, मगर असेंबली से क्लास में वापस आता तो मेरी ज्योमेट्री बॉक्स में पेंसिल, रबर, शार्पनर, रूलर और वो क्या था, हाँ, डी, प्रोटेक्टर, वो सब पूरा होता था। आप बिना बताए रोज़ सुबह मेरा बैग चेक करके चीज़ें रख जाती थी और आप असेंबली से लेट भी हो जाती।
اسی لیے ڈانٹ بھی کھاتی۔ مگر زمر، آپ ہمیشہ سے بہت ڈٹرمائنڈ، مستقل مزاج رہی ہیں۔ جو ٹھان لی اسے کرنا ہے۔ وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرائی۔ اسے یوں سر جھکا کر بولتے سننا اچھا لگ رہا تھا، اور ہر بریک میں مجھے ساتھ لے جاتی۔ تب 2 روپے کا سموسہ اور 1 روپے کی نیمکو ہوتی تھی۔ آپ کہتی، میں 3 روپے لائی ہوں، میں چیز لے کر کھا لوں گی، تم میرا لنچ کھا لو۔ ان دنوں میں نہ لنچ لاتا تھا نہ پیسے۔ آپ کہتی، امی نے جو کباب دیا ہے وہ مجھے نہیں پسند، تم لے لو، اور میں یقین کر کے کھا لیتا۔ بہت دن بعد خیال آیا کہ کباب تو آپ کو بہت پسند تھے۔ بہت سالوں بعد خیال آیا کہ کبھی آپ کو کینٹین سے کچھ خرید کر کھاتے نہیں دیکھا۔ زمر نے ہتھیلی سے آنسو رگڑے، پھر اداسی سے مسکرائی۔ ان دنوں بڑے ابا کی نوکری چلی گئی تھی۔ ہمارے حالات بھی اچھے نہیں تھے۔ دونوں باپ بیٹے خوددار تھے۔ میں دونوں کا بھرم رکھنا چاہتی تھی۔ ہاں، میں بہت دیر سے سمجھا کہ آپ پیسے نہیں لاتی۔ میرے لیے آپ سارا دن بھوکی رہتی تھی۔ جب امی نے کاروبار کا سوچا تو میں نے کہا کہ ریسٹورنٹ کھولیں۔ کسی کو کھانا کھلانے سے پیارا احسان بھی کیا ہوگا؟ سب اپنے گھر کے بچوں کے لیے کیا کرتے ہیں، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے۔ مگر وہ نہیں سن رہا تھا۔ میں چھٹی کے بعد کلاس فیلوز کے ساتھ برف پانی کھیل رہا تھا۔ جس لڑکے کی باری تھی اس نے مجھے برف کر دیا، اور اس سے پہلے کہ کوئی مجھے پانی کرتا، کسی بات پہ 2-3 لڑکوں نے مجھے بہت مارا۔ میں کمزور تھا، چھوٹا تھا، وہ بڑے تھے۔ مجھے مار مار کر گرا دیا۔ میرے منہ پہ، کپڑوں پہ خون اور مٹی لگی تھی۔ آپ پتہ نہیں کہاں سے آئیں۔ آپ نے مجھے اٹھایا، میرا چہرہ صاف کیا، اپنی یونیفارم کی پٹی سے خون صاف کیا، پھر پکڑ کر بینچ پہ ساتھ بٹھایا اور پوچھا، ان لڑکوں کا نام بتاؤ، کلاس اور سیکشن۔ میں ڈر گیا، کہا کہ جانے دے، مگر آپ تو نہ شروع سے ہی پروسیکیوٹر تھی نا۔ آپ تو اڑ گئیں۔ وہ کوئی اور لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھی کو کوئی مار جائے اور وہ چپ کر کے بیٹھ جائے۔ میں تو غلط چیز پہ چپ نہیں رہوں گی۔ ہمارے ساتھی کو کس نے مارا ہے؟ آپ مجھے اسی طرح کہا کرتی تھی، ہمارا ساتھی۔ اور اس وقت آپ کے یہی 3 الفاظ تھے، نام، کلاس، سیکشن۔ مجھے بتانا پڑے، تب مجھے پتا چلا آپ کتنی مستقل مزاج ہیں، اور ہیڈ اسٹرانگ بھی۔ آپ ان لڑکوں کے پاس گئیں، ان کو کچھ نہیں کہا، صرف پیار سے ان کے ماں باپ کے پتے پوچھے۔ پھر اللہ جانے کیسے آپ نے ان کے والدین کو اسکول بلایا۔ وہ لڑکے مجھے ٹیچر، پرنسپل، سب کو ایک کمرے میں اکٹھا کیا، اور پھر آپ نے وہ لمبی تقریر کی، وہ شرمندہ کیا ان کو کہ مجھے یقین ہے گھر جا کر ان لڑکوں کو مجھ سے زیادہ مار پڑی ہو۔ زمر نرمی سے ہنسے جا رہی تھی۔ ساتھی نے عرصے بعد اسے یوں ہنستے دیکھا تھا۔ میں 10 سال کا تھا جب آپ کی منگنی ہوئی تھی، پہلی منگنی۔ اس کے اگلے الفاظ نے زمر کی ہنسی ٹھہرا دی۔ وہ سر جھکا کر کہنے لگا، ان کو شادی کی جلدی تھی۔ بڑے ابا نے سارا جہیز جمع کر لیا تھا۔ آپ نے انٹر کے بعد پڑھائی بھی بس کر دی۔ شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ دادی نے سارا سامان اسٹور میں رکھا تھا، کپڑے، فرنیچر، سب اوپر نیچے گھسایا تھا۔ میں اور آپ وہاں بیٹھے باتیں کرتے تھے۔ آپ مجھے بہت شوق سے اپنی چیزیں دکھا رہی تھی۔ میں نے زندگی میں کبھی دوبارہ آپ کو اتنا خوش نہیں دیکھا جتنا تب دیکھا تھا۔ چھوڑو اس بات کو، اس نے تکلیف سے پہلو بدلا۔ مجھے تو وہ سب یاد ہے۔ آپ چلی گئی تھی، میں اکیلا تھا۔ میں نے کچھ جلایا تھا، یہ پتہ نہیں کیا۔ میں باہر آ گیا مگر آگ نہیں بجھی۔ سارا اسٹور جل کر راکھ ہو گیا۔ اگر وہ اسٹور الگ نہ بنا ہوتا تو سارا گھر جل جاتا۔ بڑے ابا کے پاس جہیز دوبارہ بنانے کی رقم نہ تھی۔ لڑکے والوں کے پاس مہلت دینے کا ظرف نہ تھا۔ آپ کی منگنی ٹوٹ گئی۔ دادی کو شک تھا کہ اس میں میرا ہاتھ ہے، مگر آپ نے سب سے کہا یہ آپ سے ہوا ہے۔ آپ نے مجھ تک بات نہ آنے دی۔ میں نے پوچھا کہ کیوں جھوٹ بول رہی ہیں، تو آپ نے کہا، شادی میں تمہیں پروٹیکٹ کر رہی ہوں، میں ہمیشہ تمہیں پروٹیکٹ کروں گی، اس میں تمہارا قصور نہیں تھا۔ تھا، اور آپ کی دوسری منگنی ختم ہونے میں بھی میرا قصور تھا۔ میں نے آپ کو مجبور کیا تھا وارث ماموں کے کیس کے لیے۔ میں نے آپ کو اس میں پھنسایا تھا۔ کیا اس سب کے بعد بھی، اور دوسری ان گنت قربانیوں کے بعد بھی جو آپ نے ہمارے لیے دی،
میں آپ کے لیے اتنا سا بھی نہیں کر سکتا تھا۔ زمر نے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ بھی تمہاری وجہ سے نہیں ہوگا، یہ میری قسمت تھی۔ میں 4 سال غلط وجہ سے تم سے خفا رہی، یا شاید میں انتظار کرتی رہی کہ تم نے بھی تو میری موجودگی میں آنا چھوڑ دیا تھا۔ میں چاہتا تھا ہم ناراضی میں کم سے کم سامنا کریں۔ مجھے پتا تھا ایک دن ہماری صلح ہو جائے گی۔ خون کے رشتوں میں صلح ہو ہی جاتی ہے، مگر میں درمیان کی تکلیف سے بچنا چاہتا تھا۔ زبر نے نم آنکھوں سے مسکرا کر اسے دیکھا، جو سر جھکائے لب کاٹتا کہہ رہا تھا، یہ وہی بچہ تھا جس کو انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تھا۔ یہ اتنا بڑا کب ہوا؟ کیا آپ کل رات کے لیے ابھی بھی ناراض ہیں؟ ساتھی نے سر اٹھا کر ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ میں کل بھی ناراض نہیں تھی، بس اپسیٹ تھی۔ نکلنے سے پہلے ان کی نوکرانی مجھ سے ٹکرائی تھی، بری طرح۔ اسی نے میرے کوٹ میں ڈالا ہوگا، مجھے یقین ہے۔ ہوں، ہو سکتا ہے اس نے چرایا ہو، مگر پکڑے جانے کے خوف سے ایسا کیا ہو۔ وہ ٹیشو سے آنکھوں کے کنارے پونچھتے اندازہ لگا رہی تھی۔ زمر، ملازم مالک کے کہے بغیر اتنا بڑا سٹیپ نہیں لیتے، یہ سب ہاشم نے کروایا ہے۔ مگر زمر جو کل ہاشم سے بدگمان ہو رہی تھی، اب وہ بدگمانی ظاہر ہو چکی تھی۔ ہاشم کو نیکلس چاہیے تھا، اس لیے وہ تلاشی لینا چاہتا تھا۔ شاید مجھ سے کوئی بھولا بسرا بدلہ بھی اتارنا چاہتا ہو، مگر وہ اتنا برا نہیں ہے کہ یہ خود رکھواتا، ورنہ وہ صبح مجھے فون کر کے معذرت نہ کرتا۔ وہ رسان سے سمجھا رہی تھی۔ اس کو پتا تھا کہ نیکلس تمہاری جیب میں ہے، مگر پھر بھی اس نے ہمیں جانے دیا، اس نے ہمیں بے عزت نہیں ہونے دیا۔ میں اس کے اس عمل کی قدر کرتی ہوں۔ خیر، اب تم وہ کیسے واپس کرو گے؟ خود جاؤں گا اور دے کر آؤں گا، اور چونکہ وہ اتنے برے نہیں ہیں تو میرے اس عمل کی قدر کریں گے۔ بظاہر سعدی نے نرمی سے کہا کہ وہ متنا موضوع کو زمر کے ساتھ چھیڑ کر تازہ تازہ مندمل ہوتے زخم پھر سے نہیں کریدنا چاہتا تھا۔ ریسٹورنٹ کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ سعدی چونکا، پھر بے اختیار کھڑا ہو گیا۔ زمر نے گردن موڑی، فارس وہیں رک گیا تھا۔ زمر نے رخ واپس موڑ لیا تھا، ٹیشو سے آنکھیں تھپ تھپا کر صاف کی اور اٹھی۔ بوجھل سی خاموشی نے سب کو گھیرے میں لے لیا۔ پھر ملیں گے، نرمی سے اس نے سعدی کا کندھا تھپکا اور مڑ گئی۔ فارس تیکھی نظروں سے اس کی پشت کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے مڑنے پہ شیشے سے باہر دیکھنے لگا۔ وہ متناسب چال چلتی دروازے تک آئی۔ فارس ہٹ گیا۔ زمر نے بس ایک سرد نفرت امیز نگاہ اس پہ ڈالی اور باہر نکل گئی۔ فارس کی پیشانی پہ بل پڑے، اس نے اکھڑے تاثرات کے ساتھ اسے جاتے دیکھا اور سر جھٹک کر آگے آیا۔ آئیں، بیٹھیں۔ سعدی نے احترام سے اشارہ کیا، مگر وہ کھڑے کھڑے تنے ابرو کے ساتھ اسے گھورتا رہا۔ ایک دفعہ پوچھوں گا، سچ نہ بتایا تو گلوانے کے سارے طریقے آتے ہیں مجھے۔ کیا ہوا؟ سعدی حیران ہوا۔ جس روز میں رہا ہوا تھا، اس رات تم میرے کیس کے جج سے کیوں ملے تھے؟ سعدی نے کچھ کہنا چاہا مگر زبان نے ساتھ نہیں دیا۔ وہ واقعی شوکڈ تھا، بے یقین تھا۔ میں آپ کو کیسے پتا چلا میں اس سے ملا تھا؟ فارس نے گہری سانس لی۔ تو تم واقعی اس سے ملے تھے، میرا اندازہ ٹھیک تھا۔ اور سعدی کو ایک دم اپنی بے وقوفی کا احساس ہوا۔ ظاہر ہے کہ اگر اس نے جج کو مجبور کیا تو فیصلے والی رات کو ہی ملا ہوگا۔ اوف، انکار مت کرنا، اب دیر ہو چکی ہے۔ فارس نے کرسی کھینچی، ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھا اور سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ افراتفری پھیلا کر اس نے سعدی کو گڑبڑا دیا تھا۔ کیا دیا ہے اس کو مجھے رہا کروانے کا؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ آپ بے گناہ تھے۔ میں نے پوچھا کیا دیا ہے؟ اس کی آنکھوں میں سختی بڑھی۔ ان کے کچھ خفیہ راز معلوم تھے مجھے، ان کا ایکسپوز کرنے کی دھمکی دی، وہ مان گئے۔ فارس انہی سخت تیوروں سے اسے دیکھتا رہا۔ تم سے مجھے یہ امید نہیں تھی۔ مجھے بھی قانون سے یہ امید نہیں تھی کہ وہ ایک بے گناہ کو پھانسی تک دھکیلے گا۔ میرے پاس جج کو دینے کے لیے لمبی چوڑی رقم نہیں تھی۔ یہ میرا واحد آپشن تھا۔ جو قانون روٹی نہیں دے سکتا، وہ ہاتھ بھی نہیں کاٹ سکتا۔ اور وہ جج اتنا معصوم نہیں تھا، اس نے پھانسی صادر کرنے کے لیے پیسے لے رکھے تھے۔ میں نے اس کو اسی شے سے روکا۔ کبھی کبھی اچھے کو برا کرنا پڑتا ہے
تاکہ وہ برے کو سزا دلوا سکے۔ اس نے مشہور مقولہ دہرایا۔ پھر اس طرح سے فارس کا چہرہ دیکھا۔ کس نے پیسے دیے تھے جج کو؟ وہ پتلیاں سکیڑ کر سعدی کو دیکھ رہا تھا۔ سعدی نے سوچا کہتے ہاشم کاردار نے، مگر اول تو اس کے پاس ثبوت نہ تھے، دوم فارس یقین کیوں کرتا، کیونکہ گرفتاری کے بعد سے اب تک ہاشم نے منہ زبانی ہمیشہ بظاہر فارس کا ساتھ دیا تھا، اور فارس اسے جتنا ناپسند کرتا ہو وہ ہاشم کو اپنے بھائی اور بیوی کا قاتل نہ مانتا، اور اگر مان بھی لے تو اس کا غصہ جو انٹیلیجنس کی نوکری نے دبا دیا تھا جیل کے 4 سال واپس لے آیا تھے۔ ادھر فارس کو یقین آتا، ادھر جا کر وہ ہاشم کا گریبان پکڑ لیتا۔ کیا اتنی جلدی یوں اسے ہاشم کو خبردار کر دینا چاہیے، یا سب تیاری کر کے ایک ہی دفعہ حملہ کرنا چاہیے؟ وہ فائلز ابھی تک ڈی کوڈ نہیں ہوئی تھی۔ سعدی نے فیصلہ کرنے میں لمحہ لگائے۔ جج نے نہیں بتایا، مگر میں پتہ کروا لوں گا۔ وہ نگاہ ملائے بغیر لڑکوں کو آوازیں دینے لگا۔ کیا لیں گے آپ؟ سنو سعدی، پھر اسے سختی سے سمجھایا، یہ میرے مسئلے ہیں، میرے دشمن ہیں، ان کو میں خود ہینڈل کروں گا، آئندہ تم ان معاملوں سے خود کو دور رکھو گے۔ بات سمجھ میں آئی ہے یا نہیں؟ مگر کافی تو لیں گے نا آپ؟ وہ اتنی ہی معصومیت سے بولا تھا۔ لے چکا میں سب۔ فارس نے ناک سے مکھی اڑائی اور اٹھ گیا۔ ماموں رکیں، بڑے ابا نے آپ سے ملنا ہے۔ فارس جاتے جاتے مڑا، ماتھے کے بال ڈھیلے ہوئے، شیشے کی دیوار پہ نظر ڈالی۔ وہ کب کی جا چکی تھی۔ کل ان کے گھر چلیں گے؟ گھر؟ اس نے ناگواری سے ابرو اٹھائی اور دوبارہ شیشے کی دیوار کو دیکھا۔ وہ اس وقت گھر پر نہیں ہوں گی، ان کی ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ ہے، آپ نے انکار کیا تو بڑے ابا کا دل ٹوٹ جائے گا۔ فارس نے لب کھول کر بند کیے، متذبذب سا سر جھٹکا۔ اچھا، کل دیکھیں گے۔ اور ہاں، وہ موضوع ابھی ختم نہیں ہوا۔ تنبیہ کر کے وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا۔ سعدی نے گہری سانس لے کر اعصاب ڈھیلے چھوڑ دیے۔ پیر کی صبح ہر دوسرے آفس کی طرح وہاں بھی کاموں کی افراتفری پھیلی تھی۔ جواہرات باریک ہیل سے کوریڈور میں چلتی آ رہی تھی۔ گزرتے لوگوں کے سلام کا مسکرا کر سر کے خم سے جواب دیتی وہ ہمیشہ کی طرح دمک رہی تھی۔ راہداری کے سرے پر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، پھر کھول کر اندر آئی تو راستے بھر کی مصنوعی مسکراہٹ غائب ہوئی اور اس کی جگہ تشویش نے لے لی۔ لیپ ٹاپ پہ کچھ ٹائپ کرتے ہاشم نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر واپس ٹائپ کرنے لگا۔ اس کا کوٹ اسٹینڈ پہ لٹکا تھا اور وہ مصروف لگ رہا تھا۔ خیریت؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ لڑکا 2 دن سے تمہارا سارا ڈیٹا لے کر بیٹھا ہے اور تم اتنے سکون سے کام کر رہے ہو۔ میز پر ہاتھ رکھ کر جھکتے ہوئے وہ تشویش سے بولی۔ پہلی بات، میرے ڈاکومنٹس کوٹھی کی تہوں میں تھے جنہیں وہ نہیں توڑ سکتا۔ میں ابھی 4 بندوں کے ساتھ اس کے گھر پر دعویٰ بول سکتا ہوں، اس کے سارے کمپیوٹرز اور فائلز نکال سکتا ہوں، مگر میں اس کو یہ تاثر نہیں دینا چاہتا کہ اس کے پاس میری کوئی کمزوری ہے۔ کرسی گھما کر ماں کو دیکھتے ہوئے ہاشم تحمل سے کہہ رہا تھا، اور مجھے یقین نہیں ہے کہ وہ اتنی جلدی میرا اتنا سارا ڈیٹا کاپی بھی کر سکتا ہے۔ خیر، جو بھی ہو، وہ میرے پاس سب سے پہلے آئے گا، اور بالفرض اس کے پاس کچھ ہے بھی تو اس کو خاموش کروانے کے لیے 101 طریقے آتے ہیں مجھے۔ اب اپنی پریشانی کی دوسری وجہ بتائیں مجھے۔ جواہرات نے گہری سانس لی، انگلی سے بال پیچھے کی اور کرسی پر بیٹھ گئی۔ تمہارا بھائی کہاں ہے؟ وہ آج پھر نہیں آیا۔ خیر، گھر پہ سو رہا ہوگا۔ وہ گھر پر نہیں ہے، دوستوں کے ساتھ بھی نہیں ہے، مجھے اس کی فکر ہو رہی ہے۔ ہاشم نے موبائل اٹھایا اور ایک نمبر ملایا۔ ہاں، شیرو کدھر ہے؟ اسے ڈھونڈ کر خبر دو مجھے۔ اور فون میز پر ڈال کر ماں کو دیکھا۔ مل جائے گا، آخر کہاں جانا ہے اس نے؟ وہ ڈسٹرب ہے، شہری کی وجہ سے۔ اسے سمجھاؤ ہاشم۔ میں سنبھال لوں گا، کیوں فکر کرتی ہیں؟ سعدی کو بھی تمہیں سنبھالنا ہوگا، کیونکہ جب تک سعدی کو سزا نہیں ملے گی شیرو کا غصہ ہلکا نہیں ہوگا۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ کچھ غلط نہ کر بیٹھے۔ مامی، کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ ہم شیرو کو اس کا غصہ نکالنے کے بجائے غصہ کم کرنا سکھائیں؟ میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتی، تم سعدی کا کچھ کرو، وہ ویسے بھی اسے پسند نہیں کرتا۔ جتنا سعدی اس کا راستے کاٹے گا اتنا ہی شیرو ہائپر ہوگا۔ ہاشم کچھ کہنے لگا تھا مگر موبائل بجا، اس نے کال اٹھا لی۔ ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر ماں کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ شوٹنگ کلب گیا ہے،
और वो ठीक है, मैं मिल लूँगा उससे, बेफ़िक्र रहें। नरमी से मुस्कुराकर वो आगे झुका और जवाहरात का हाथ दबाया। वो बादिक्कत मुस्कुराई। हाशिम फिर से काम की जानिब मुतवज्जो हो गया। दोस्त हैं दिल में, ज़हन में दुश्मन, कोई भी मुझसे दूर नहीं है। सादी ने ग्लास डोर खोला। अंदर ऑफिस में सारा कुर्सी पर विराजमान गर्दन तिरछी किए एक फाइल पे कुछ लिख रही थी। बस निगाहें उठाकर उसे आते देखा और वापस लिखने लगी। बाल जूड़े में बंधे थे और रुखसार सुर्ख गुलाबी हो रहे थे। डॉक्टर सारा, मैंने ये काम मुकम्मल कर लिया है। फील्ड रिपोर्ट तैयार है। उसने सलाम के बाद कहते हुए कागजों का बंडल मेज पे रखा। आपकी तारीफ? सारा ने लिखते हुए पूछा। सादी ने अच्छा वाले अंदाज में अबरू उठाए। आप अक्सर करती रहती हैं, कहकर वो कुर्सी खींच कर बैठा। सारा ने सर उठाकर उसे देखा, फिर उंगली से उठने का इशारा किया। वो पहले सीधा हुआ, फिर खड़ा हो गया। सारा ने कलम की पुश्त लबों से लगाए उसे देखकर याद करने की कोशिश की। आपकी शक्ल देखी भाली है। ओह, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है आप इस प्रोजेक्ट के सीनियर इंजीनियर हैं। जी मैम, और जहाँ तक मुझे याद पड़ता है मैंने एक छुट्टी की दरख्वास्त दी थी, जो अप्रूव भी हुई थी। तो आपने छुट्टी खत्म होने से पहले आने की जहमत क्यों की? पहले मैं बैठ जाऊं, उसने पूछा। वो इसी तरह हफ्की से उसे देखती रही। साथी फिर से बैठा और बंडल उसकी तरफ धकेला। आपका काम वक्त से पहले कर दिया है। फील्ड पे जाने की सारी तैयारी भी मुकम्मल कर ली है। अब आप वो शिकायत बताएं जो आपको मुझसे है। सारा ने फाइल बंद की, टेक लगाई और संजीदगी से उसे देखा। तुम्हें पता है सादी, डर की इस फील्ड पे हजारों लोग काम कर रहे हैं और इन सब के ऊपर इस ओहदे पर पहुंचने वाली मैं वाहिद औरत हूँ। और उसकी वजह मालूम है क्या है? मेरे जैसे ज़हीन और काबिल सीनियर इंजीनियर के साथ होना। सादी की जुबान फिसली। अपने काम से कमिटेड होकर रहना और बिला वजह के नागों से परहेज करना। आपको पता है, मैं बिला वजह छुट्टियां नहीं करता। अब भी कई काम थे तो। वो खामोश हो गया और संजीदा भी। इतने अहम काम कि तुमने मुझे और फारिस के रिहा होने का नहीं बताया। आपने पूछा ही नहीं। उसने सादगी से शाने उचकाए। पूछा था मैंने तुमने तो बात टाल दी थी। अच्छा ना, अब तो पता चल गया आपको। वो खुशगवार अंदाज में गुफ्तगू की नौइयत बदलने लगा। सारा अब फिक्रमंदी से उसको देख रही थी। तुम बहुत पुरस्रार होते जा रहे हो, अब तो कुछ बताते ही नहीं हो। हर चीज का एक वक्त होता है। मैंने कहा था ना, इस बंदे के लैपटॉप तक पहुंच जाऊं फिर। कौन है वो? क्या उसी ने वारिस को? सारे शिकवे भूलकर सारा ने आगे होते एहतियात से पूछा। सादी ने इस बात में सर हिलाया। बस थोड़ा सा इंतजार कर ले और ये सब मुझे संभालने दे। मुस्कुराकर बिशाशत से कहता वो उठ खड़ा हुआ। सारा की आंखों में शिकायत फिर से ओत कर आई। लड़के, तुम अगले माह मुझे फील्ड पे अपने साथ चाहिए हो। तैयारी कर लो। राजर, बॉस। मुस्कुराकर माथे तक हाथ ले जाकर सलाम किया और जाने को मुड़ गया। सारा ने बामुश्किल मुस्कुराहट दबाई, सर झटका। ये साथी भी ना। ये है अहले दुनिया के दिलचस्प धोखे। किसी को किसी से मोहब्बत नहीं है। नौशेरवा शूटिंग पॉइंट पे खड़ा था। उसकी लेन में एक पुतला फड़फड़ा रहा था। उसने दोनों हाथों से पिस्तौल पकड़े, बाजू सीधे किए, एक आंख बंद किए, निशाना बांधा। कानों पे पहले ही हेडफोन टाइप एयर प्रोटेक्शन पहने वो था और आंखों पे जर्द ग्लासेस। ताक कर उसने फायर किया। एक, दो, तीन, चार। सब दिल के आस पास लगे। दिल टूटे और फटने से बचा रहा। हाथ सीधा रखो, कंधे मत झुको, इस पॉइंट को देखो। अपने करीब हाशिम की मध्यम आवाज सुनकर वो चौंक कर मुड़ा। ग्लासेस लगाए, कैप पहने हाशिम उसको देखे बिना आगे होकर उसके हाथ को सीधा कर रहा था। नौशेरवा ने होले से सर झटका, बेजारी जाहिर करने की कोशिश की, मगर चूंकि वो हाशिम की आमद से बेजार नहीं हुआ था, सो नाकाम रहा। उसका बाजू सीधा करके हाशिम पीछे हटा। हूँ, अब निशाना लो, पूरी यकसोई से। उसके कंधे के पीछे खड़े हुए वो पुतले को देखकर बोला। नौशेरवा ने पुतले को देखा, पलके सुकेड़ी, गहरी सांस अंदर खींची और फायर किया। दिल अब भी नहीं फटा। वो उगता कर सर झटकता एक तरफ हो गया। मशीन ने वो पुतला पीछे करके फ्रेश पुतला सामने किया।
हाशिम उसकी जगह पे आ खड़ा हुआ, पिस्तौल का ऊपरी हिस्सा पीछे करके लौट गया। शेरीन न इतनी खूबसूरत है न इतनी मुतासिर कौन कि तुम अभी तक इस सदमे से बाहर नहीं निकले। दोनों हाथों में पकड़ा पिस्तौल ताक कर निशाने पे रखते वो बोला, वो आपकी बीवी रही है। शेरू सर झुकाकर जूते से फर्श मसलने लगा। वो इस मौजू से बचना चाह रहा था। मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता। तुम बताओ, तुम्हारी वो पसंद थी, मोहब्बत थी या इश्क थी? सामने देखते हुए हाशिम ने फायर किया। गोलियों की तरतराहट शूटिंग रेंज के इस अंदरूनी कमरे में गूंजी। यके बाद दीगरे दो गोलियां पुतले के दोनों हाथों पे लगी। इससे क्या फर्क पड़ता है? शेरू ने बेजारी से शाने उचकाए। फर्क पड़ता है। अगर ये पसंदीदगी थी तो शाम तक तुम्हें ठीक हो जाना चाहिए। कहते हुए उसने फिर फायर किया। दोनों आंखों के बीच गोली ने सुराख कर दिया। अगर मोहब्बत थी तो कुछ दिन लगेंगे। जोरदार गूंज के साथ अगली गोली पेशानी पे मारी। और अगर इश्क था तो पुतले का निशाना लिए नजरों के सामने सुर्ख रुमाल सा लहराया। रेड सुर्ख। तो फिर ये लाइलाज है। आखिरी गोली दिल पे मारी। दिल फट गया। हाशिम ने ग्लासेस उतारे, आंखें सुकेड़ कर तनकीदी निगाहों से पुतले का जायजा लिया, जिसे अब पीछे ले जाया जा रहा था। फिर अलामती तौर पर पिस्तौल की नाली पे फूंक मारी। उसे पैंट की पिछली जेब में अरसा और पुरसकून सा नौशेरवां की तरफ मुड़ा। पसंद से ज्यादा, मोहब्बत से कम। वो जूते से मुसलसल फर्श मसल रहा था। या शायद शरीन के तुम्हें इस्तेमाल करने से ज्यादा सदमा तुम्हें शादी के कहने पे इस्तेमाल किए जाने पे हुआ है। नौशेरवां के झुके चेहरे पे मारे अहानत की सुर्खियां दौड़ने लगीं। मुठ्ठियां भींच ली। हाशिम ने बहुत गौर से उसे देखा। शादी को दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है, मालूम है? नौशेरवां ने सुलगती निगाहें उठाकर उसे देखा। डीए जुमर से। हाशिम ने असबात में गर्दन हिलाई। और उसकी नज़र में हम उसे गिरा चुके हैं। उनके खराब ताल्लुकात नेकलेस बरामदगी के बाद मजीद खराब हो जाएंगे। जल्द सादी मेरे पास आएगा और मैं अपने तरीके से उसको संभाल लूंगा। अगर वो मेरे लिए काम करने लग जाए तो सोचो हमारा गुलाम बनकर हमें कितना फायदा देगा। वो कभी हमारा गुलाम नहीं बनेगा, नामुमकिन। और इतना तो नौशेरवां उसे जानता ही था। मैं इसे अनदेखी जंजीरों में जकड़ लूंगा शेरू। एक दिन वो मेरे लिए काम करेगा। उसका टैलेंट हमारे हक में इस्तेमाल होना चाहिए। मतलब आपको अभी भी शादी की फिक्र है? नौशेरवां के अंदर गुस्से की नई लहर दौड़ी। वो सारी जिंदगी मुझसे मुकाबला करता आया है। हर जगह मुझे पीछे करके खुद लोगों की तहसीन बटोरता आया है। उसके सामने कभी मैं कुछ नहीं होता। हर कोई उसका मोतरफ होता है। आखिर क्यों? क्योंकि वो एक खुददार और ज़हीन नौजवान है। उसमें वकार है और वो रिश्तों का पास करना जानता है। वो लोगों के लिए अच्छा सोचता है और मुश्किल में उनकी मदद करता है। इंसान को इज्जत करानी पड़ती है। और यू नो बट, मैं यहाँ खड़ा होकर शादी की सलाहियतों पे 2 घंटे मजीद भी बोल सकता हूँ, मगर मुझे तुम्हारी फिक्र है क्योंकि मेरे भाई तुम हो। इसलिए इस शरीन ट्रॉमा से निकलो। आज पूरा दिन इसका शौक मना लो और कल सुबह तुम मुझे मजबूत हिसाब के साथ वापस ऑफिस में नजर आओ। और इस बारे में मैं मजीद एक लफ्ज नहीं सुनूंगा। सख्त दुरुस्ती से उसने कहा तो शेरू का गुस्सा झाग की तरह बैठा। उसने जी कहकर सर झुकाया। हाशिम इसके बराबर से गुजरकर आगे बढ़ गया। नौशेरवां ने ग्लासेस हवा हाथ में पकड़ रखे थे। दुनिया अब जरा वाज़िया नजर आ रही थी। अब तो सीले दर्द थम जाए, सकून दिल को मिले। जख्म दिल में आ चुकी है अब तो गहराई बहुत। लाउंज की चौड़ी खिड़की के बाहर धूप पिघल रही थी। किचन में तलते कबाबों की खुशबू यहाँ तक आ रही थी। व्हील चेयर पर बैठे बड़े अब्बा बहुत मोहब्बत और अपनायत से सोफे पर सर झुकाए फारिस को देख रहे थे। करीब ही सादी खड़ा फाइल के सफ़े पलट रहा था। ओहो! नफे में सर हिलाते सादी ने इनका दवाइयों का बॉक्स खोल कर देखा। मुझे अच्छी तरह याद है मैं कितनी गोलियां छोड़कर गया था। आपने 2 हफ्ते में सिर्फ 11 रोज की दवाई खाई है। फारिस ने खामोशी से बस निकाह उठाकर उसे देखा। अलबत्ता उन्होंने मुस्कुराते हुए तफ्शीश करते लड़के पर नजर डाली। वो खत्म हो गई थी, ये नई मंगवाई है। सदाकत से पूछ लो। बेटे और गुलाम की गवाही काबिल कबूल नहीं होती।
मेरा पोता आता जाता है, इससे अच्छी दवा क्या होगी मेरे लिए। उन्होंने सादी का बाजू छूकर फारिस से तायद चाही। फारिस जो आगे को होकर अलर्ट सा बैठा था जबरदस्ती मुस्कुराया। फिर वही संजीदगी तारी कर ली। वो बेआराम से बैठा था। मैं इस बात को भी अभी टाल रहा हूँ, खत्म नहीं कर रहा। सादी तंबिया करते हुए खिड़की तक आया और बाहर देखने लगा, जहाँ पोर्च में उसकी कार खड़ी थी। दूसरी कोई कार ना थी। जुमर मेडिकल चेकअप के लिए गई थी और उसको आते आते भी 2-3 घंटे लग जाने थे। सो वो बेफिक्र था। आगे क्या करोगे फारिस? वो अब नरमी से उसे देखते हुए पूछ रहे थे। पुरानी नौकरी वापस लेने की कोशिश करूंगा, वो रस्मी से अंदाज में बताने लगा। अगर कोई मदद? फारिस ने हल्का सा हाथ उठाया। मेरे पास कुछ सेविंग्स हैं, बहुत है मेरे लिए। आपने पहले ही बहुत एहसान किए हैं मुझ पे। मजीद ना लूंगा, ना लेते अच्छा लगूंगा। बिना किसी तासुर के वो संजीदगी से कह रहा था। मैं जानता था तुम रिहा हो जाओगे। जज को तुम्हारी बेगुनाही का यकीन आ जाएगा। फारस ने तिरछी नजरों से बाहर देखते सादी को देखा। जी, सादी भी जानता था। जेबों में हाथ डाले चिंगम चबाते सादी ने मुड़े बिना कहा, मैंने सुना नहीं, क्या किसी ने मेरा नाम लिया? और किसी ने सर झटक कर चेहरा वापस मोड़ लिया। मुझे तुमसे बहुत सी बातें करनी है। अच्छा लग रहा है तुम्हें अपने सामने देखकर। ओह, सादी ने बेख्तियार चिंगम उगली और डस्टबिन में फेंकी। फिर घबराहट से बाहर देखा। नीली कार उसकी कार के पीछे रुकी थी। ड्राइविंग सीट कार का दरवाजा खोलकर वो बाहर निकल रही थी। घुंघराले बाल हाफ बंधे थे और अपना पर्स उठाते हुए वो एक झूलती लट को कान के पीछे अड़स रही थी। आपने तो कहा था वो 2 बजे से पहले नहीं आएगी, सादी हल्का सा बोल पाया। पारस ने चौंक कर उसे देखा, मगर उसे यहाँ से वो नहीं नजर आ रहा था जो सादी देख रहा था। जुमर उसकी गाड़ी के पास रुकी, फिर अचंभे से लाउंज की खिड़की को देखा। सादी उधर खड़ा नजर आया कि वो शीशे के बहुत करीब खड़ा था। जुमर हल्का सा मुस्कुराई और आगे बढ़ आई। सादी मुस्कुरा भी नहीं सका। वो राहदारी में दाखिल हुई थी कि ट्रॉली लाता सदाकत उसे देखकर बौखला गया। बाजी, आप इतनी जल्दी? हाँ, अपॉइंटमेंट कैंसिल हो गई। डॉक्टर को कहीं जाना था। सादी आया है? वो सीधी ड्राइंग रूम की तरफ आ रही थी और उसकी आवाज़ पहले ही उधर पहुंच गई थी। बड़े अब्बा ने बेइख्तियार सादी को देखा। फारिस एकदम खड़ा हो गया। उसके माथे पे बल पड़ गए थे। आज तो हमारा सादी इतने अरसे बाद। चौखट पे जुमर के अल्फाज टूट गए। फारिस सामने खड़ा था। अब्बा व्हील चेयर पे सादी खिड़की के साथ। फारिस को देखकर उसकी बुरी आंखों में पहले बेयकीनी उभरी, फिर सदमा और आखिर में शदीद गुस्सा। उसके लब भींच गए, इतनी सख्ती से कि गर्दन की नसें उभरने लगी। तेज निगाहों से सादी को देखकर जैसे जवाब मांगा। फारस तेजी से उसके पास से गुजरकर बाहर की तरफ बढ़ा। ये आदमी मेरे घर में क्या कर रहा है? वो अभी निकला भी ना था जब वो जवाब तलब नजरों से बड़े अब्बा को देखकर ऊंची आवाज में बोली थी। फारिस लम्हे भर को रुका, फिर तेजी से निकलता गया। उसे मैंने बुलाया था जुमर। बड़े अब्बा ने मलाल से उसे जाते देखा। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? आप नहीं जानते कि वो कौन है? वो बेयकीनी हैरत और सदमे से इतना बुलंद बोल रही थी कि सदाकत राहदारी में ही थम गया। वो बेगुनाह है और मैं बेगुनाह नहीं थी। आपको इस सारे मामले में मैं मासूम नहीं लगती? जुमर, साथी ने कुछ कहना चाहा। तुम तो बिल्कुल खामोश रहो। उंगली उठाकर उसे चुप कराया। सादी ने सर झुका लिया। मरकजी दरवाजा खोलकर बंद होने की आवाज आई। अगर आइंदा ये आदमी मेरे घर में दाखिल भी हुआ तो मैं यहाँ नहीं रहूंगी अब्बा। फारिस पोर्च अबूर करता दिखाई दे रहा था। खानत और जब्त से उसके कान सुरख हो गए थे। बड़े अब्बा का दिल बुरी तरह दुखा। वो मेरे इसरार पे आया था। उसका क्या कसूर? ये सब? जुमा ने परस से रिपोर्ट्स के लिफाफे निकालकर जोर से मेज पर उछाले। वो सब बिखर कर नीचे लुढ़क गए। ये सब इसका कसूर है।
آپ کے دو بچے ایک ایک گردہ کھو چکے ہیں تو اس آدمی کی وجہ سے، اور آپ اسے اپنے لاؤنج میں بٹھا رہے تھے ابا؟ اس نے مجھے گولی مار دی تھی، یہ وہی آدمی ہے۔ تم نے اسے یہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ تم مجھے پتا ہے یہ وہی تھا، مجھے کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ گلابی سرخ آنکھوں کے ساتھ پھٹے دل سے بولتی پلٹ گئی۔ صداقت سر جھکائے ٹرالی اندر لے آیا۔ سعدی نے گہری سانس بھری، آگے آیا، کباب اٹھایا، صوفے پہ براجمان ہوا اور اسے چکھا۔ مزے کا ہے، آپ بھی لینا۔ وہ ابھی تک دل مسوس کر بیٹھے تھے، گردن دائیں طرف گرائے، زرد رنگت کے ساتھ۔ وہ کیا سوچتا ہوگا، اور تم بھی اسے لے کر نہیں گئے، بیچارہ ٹیکسی پہ کیا ہوگا۔ وہ چھوڑیں بڑے ابا، وہ بہت رف اینڈ ٹف ہے، 4 سال جیل میں چکی پیس کر آئے ہیں، ٹیکسی پہ جا کر گھل نہیں جائیں گے۔ وہ ذرا اٹھ کر دوسرا کباب اٹھا رہا تھا۔ وہ میرا مہمان تھا، گھر آئے کے ساتھ کوئی ایسے کرتا ہے، اور وہ تو تھا بھی معصوم۔ آپ ایسا کریں، اس نے کباب توڑ کر منہ میں رکھتے ہوئے کہا، پھپھو کی شادی کرا دیں۔ بڑے ابا نے شاکی نظروں سے اسے دیکھا۔ میں کرا سکتا ہوں۔ ساتھی نے چباتے ہوئے آنکھیں سکیڑ کر سوچا، ٹیکنیکلی ہاں، شاید، اور پریکٹیکلی تو بالکل بھی نہیں۔ امید سے شروع کی ہوئی بات کے آخر میں جھرجھری لے کر اس نے سر جھٹکا۔ بڑے ابا ویل چیئر کے پہیے چلاتے اس کے قریب آنے لگے۔ پڑھی لکھی لڑکیاں جب تیز عبور کر جائیں اور ان کے پاس نہ ختم ہونے والے دلائل ہوں تو ان کو کوئی شادی کے لیے مجبور نہیں کر سکتا۔ اور غمزدہ مسکراہٹ سے سعدی کا چہرہ دیکھا، اور وہ تو اسے گھر میں برداشت نہیں کر سکتی، زندگی میں کیسے کرے گی؟ کباب میں کوئی ہڈی تھی شاید جو سعدی کے خلق میں پھنس گئی۔ وہ بے اختیار آگے جھک کر کھانسا، پھر چہرہ اٹھا کر اڑی رنگت کے ساتھ ان کو دیکھا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا، 6 فٹ کا پوتا 25 سال کا ہو کر باہر سے ڈگری لا کر سمجھتا ہے کہ وہ دادا کی دوائیوں کی پرچی پڑھ سکتا ہے، اور دادا اس کا ذہن نہیں پڑھ سکتا۔ سعدی نے بکھرا کر دروازے کو دیکھا۔ آہستہ بولیے، میں آگ کر دیا جاؤں گا۔ بڑے ابا اداسی سے مسکرائے۔ یہ میری بھی خواہش ہے، ہمیشہ سے تھی، مگر وہ کبھی نہیں مانے گی۔ سعدی بالکل چپ ہو گیا، تب ہی راہداری سے قدموں کی آواز آئی۔ ساتھی نے جلدی سے کبابوں کی پلیٹ واپس رکھی اور سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ جاب پہ نہیں جا رہے ہو آج کل؟ زمر اندر آئی، سامنے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھی، لباس بدل کر فریش اور سنبھلی ہوئی تھی۔ منڈے تک آف لیا ہے، کچھ کام نپٹانے تھے، وہ بظاہر سرسری لہجے میں کہتے ہوئے گاہے بگاہے محتاط نظر اس پہ ڈالتا۔ اگر تمہیں میرا وہ رویہ برا لگا ہے تو میں معذرت کرتی ہوں، مگر مجھے اس کا کوئی افسوس نہیں، کیونکہ اگر تم خود کو میری جگہ پر رکھ کر سوچو تو تمہیں میں حق بجانب نظر آؤں گی۔ نہایت ٹھنڈے لہجے میں وہ شروع ہوئی، میری زندگی کے کچھ اصول ہیں، میں جن کو پسند نہیں کرتی ان سے بھی مل لیتی ہوں، مگر جن سے نفرت کرتی ہوں، بالخصوص کسی ایسے شخص سے جس نے مجھے نقصان دیا ہو، تو اس کو میں اپنے ارد گرد برداشت نہیں کر سکتی۔ اس بارے میں مجھے اپنے جذبات چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آخر میں ہلکے سے شانے اچکائے، ساتھی نے سر ہلایا۔ وہ جذبات نہیں، مگر ڈھیروں کرب چھپا کر آئی تھی۔ آئندہ کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا جو آپ کو تکلیف دے زمر، اور وہ جو دے چکے ہیں وہ ضرور بھگتیں گے۔ مجھے ان کے بھگتنے سے غرض نہیں ہے، مگر آپ تو انصاف قصاص پہ یقین رکھتی تھی۔ معاف میں نے ابھی بھی نہیں کیا ساتھی، مگر میں زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں، میں خود کو مزید تکلیف سے بچانا چاہتی ہوں۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہی تھی، ابا آپ کو اس سے ملنا ہے تو ضرور ملے، مگر میری موجودگی میں یہ مت کیا کیجیے۔ ہم نے تو یہی سمجھا تھا نا، سعدی نے بمشکل خود کو کہنے سے روکا۔ سعدی چاہتا ہے ہم کل رات اس کی طرف کھانا کھائیں۔ بڑے ابا نے بات بدل دی، نہ تائید کی نہ انکار کیا۔ زمر نے سعدی کو دیکھا، وہ متذبذب سا اسے دیکھ رہا تھا۔
وہ ذرا سا مسکرائی۔ شور، ہم ضرور آئیں گے۔ سادی کی رنگت واپس آئی۔ وہ مسکراتا ہوا اٹھا۔ ہم سب انتظار کریں گے۔ زمر کی مسکراہٹ اس کی آنکھوں میں بھی تھی۔ وہ اب بہتر محسوس کر رہی تھی۔ تم جسے نور صبح کہتے ہو، میں اسے گرد شام بھی نہ کہوں۔ رات کی سیاہ افشاں پورے شہر پہ جگمگا رہی تھی۔ کاردارس کے عظیم الشان قصر کے سامنے لون نشیب میں جاتا تو آگے ہی نیکسی تھی۔ فارس دروازے پہ کھڑا چابیوں کے گچھے سے ایک لگا رہا تھا۔ جینس پہ بٹنوں والی شرٹ پہنے، کف کلائی پہ موڑے، اس کا چہرہ بے تاثر تھا۔